जी नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। इस दुआ के साथ कि या मेरे मालिक मेरे इस वतन अज़ीज़ और इसमें बसने वाली अवाम पे अपनी रहमत के सदक़े अपनी सलामती अता फरमाना। आज का मेरा जो वीलॉग है उसका इन्वान मैंने रखा है लाशों की सियासत। अ, ये अनवान मैंने क्यों रखा है? इसमें थोड़ा-सा मैं आपको अपने वतन की जो सियासत है, इसकी बैकग्राउंड थोड़ी-सी मैं पहले बयान करना चाहूँगा। हमारे यहाँ जब भी ये तहरीकें ज़ोर पकड़ती हैं, तो उसमें हमारे जो सियासी ज़ुमा हैं, उनका एक मैं तो उसे मंशूर कहूँगा। उनकी एक तमन्ना होती है कि जब तक 2-4 लाशें ना गिरें, उतनी देर तक उनकी सियासत जो है, वो ज़ोर नहीं पकड़ती। आप माज़ी में देख लें, तहरीक-ए-निज़ाम मुस्तफ़ा जब शुरू हुई, तो उस वक़्त भी जो है वो 9 अप्रैल से 9 अप्रैल 1997 77 की मैं बात कर रहा हूँ कि वहाँ भी जो सियासत है, वो लाशों के गिरने से शुरू हुई। इवन के भुट्टो साहब की जो तहरीक थी, वो भी आप देखें, वो बरक़ात शहीद जो जिसके नाम पे फिर ये मस्जिद शोहदा के करीब जब वो उनकी भी लाश गिरी, तो वहाँ से सियासत शुरू हुई। तो ये हमारा माज़ी जो है वो इस सबाक जो है वो कोई इतना ताबनाक नहीं है कि जिसमें हम कह सकें कि हमारे सियासतदान जो है वो बड़ी अच्छी सियासत करते हैं। कोई दूर की बात नहीं, 2014 के धरने से पहले भी आप देख लें, मॉडल टाउन में जो है वो लाशें गिरी और फिर उसके बाद जो है वो तहरीक शुरू हुई। मैं एक हवाला जो देना चाह रहा हूँ, हमारे एक लीडर थे जो अब इस दुनिया में नहीं रहे। बड़ा उनका नाम था, बड़ा मुकाम था। उन्हें कायदे जमहूरियत भी कहते थे, बल्कि कायदे जमहूरियत तो नहीं, बाबा जमहूरियत उन्हें कहते थे। अलायंस वो बड़े बनवाते होते थे। तो मेरे एक दोस्त हैं, वो अब अभी वो हयात हैं, तो वो किस्सा सुनाते हैं कि ये जब इसका नवाबजादा साहब एक तहरीक जो है वो नवाज शरीफ के पहले दौर में जब वो चली, तो उसकी वो क़यादत कर रहे थे। तो वो कहते हैं कि हम एक इजलास में बैठे हुए, तो पता चला कि किसी जगह पे कोई वाक़या हुआ है और उसमें जो है 2 शहादतें हो गई हैं। तो उस पे वो जो हमारे बाबा जमहूरियत थे, तो उन्होंने कहा कि बस 7-8 और गिर जाएँ तो फिर तो हमारी सियासत जो है वो अपने अरूज पे हो जाएगी। तो हमारे यहाँ जो भी इस पे इख्तिलाफ़ होती है, ये नहीं, मैं अब जब बात करूँगा तो दोस्त लोग कहेंगे कि जी इमरान खान को निशाना बना रहा है। मैं इमरान खान की सिर्फ़ पर्टिकुलर बात नहीं कर रहा, जो भी हो। तो वो अपनी सियासत जो है वो लाशों पे कहते हैं कि जब तक ये लाशें ना गिरे, उतनी देर तक जो है वो हमारी सियासत जो है वो नहीं चमकेगी। आज का दिन जो है इसमें बड़ी जानदार जो है वो आपने देखा, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। आज के दिन की अहमियत का आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारे एक अदारे में जो है वो 4-5 जो हैं वो उनके जो यूनिट्स आप उनको कह सकते हैं, या डिपार्टमेंट्स कह सकते हैं, वो मशहूर होते हैं। जैसे आर्टिलरी है और इन्फेंट्री है। इसी तरह जो आईएसपीआर का डिपार्टमेंट है वो, और आईएसआई का डिपार्टमेंट जो है, ये बहुत बड़ी अहमियत के हामिल है। और आज आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लें कि 2 सिटिंग लेफ्टिनेंट जनरल्स जो हैं, उन्हें जो है आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। ये सारी चीज़ें जो हैं किस तरफ लीड कर रही हैं, ये उस खाकम बदहन मेरे मुँह में खाक, जो ख़तरनाक सूरत हाल डेवलप होने जा रही है, ये उसके तनाज़र में जो है आज उन्होंने अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसको बेशक लोग तनकीद का निशाना बनाएँ, जो मर्ज़ी है, जिस तरह उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया सब के अपने-अपने मफादात जिन पार्टियों के हैं, उनको तनकीद का निशाना बनाएँ, माज़ी में भी बनाते रहे। लेकिन आज जो है उनका जो है नुक्ता नज़र वो सुनने के काबिल था। और मैं आज सिर्फ़ छोटी-सी एक अपनी इस वीलॉग पे लोगों से गुज़ारिश करूँगा कि खुदारा इस मुल्क की अवाम के साथ जो है
وہ نہ کھیلیے گا ان کی جانوں کے ساتھ۔ آپ نے دیکھا ارشد شریف جو ہے وہ بیچارہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ جس بھی فریق نے یہ گیم کھیلی ہے، میں کوئی نہیں ہوتا کہ میں اس پہ بات کر سکوں جب تک میرے پاس شواہد نہ ہوں، یا میں کہ حقائق جو ہے مجھے علم نہ ہو، اور وہ بھی ایسے شواہد ہوں کہ جو جھٹلائے نہ جا سکتے ہوں، تو پھر اس بیس پہ ہمیں کہنا چاہیے کہ جی یہ جو ہے یہ فلاں کا کارنامہ ہے، یا یہ اس میں فلاں ملوث تھے۔ لیکن یہ جو میرے دوست و احباب جو ہیں میری طرح، جو اب یوٹیوب چینلوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑے وثوق سے باتیں کر رہے ہیں کہ جی فلاں جو ہے فلاں اسکواڈ گیا، فلاں یہ کیا، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ جو ہیں ملک کے لیے بہت خطرناک ہیں۔ اب آتے ہیں ہم کل کی دن کی طرف، کہ کل جو لانگ مارچ ہو رہا ہے اس میں جو ہے میرے خیال میں میری عرض یہی ہے، ملک کی خاطر خدا را ملک کی خاطر ایسی صورتحال کو اوائڈ کیجیے کہ جس میں جو ہے وہ تصادم کا خطرہ ہو۔ اگر بامر مجبوری آپ کے منہ سے نکل گئی ہے بات کہ ہم نے یہ لانگ مارچ کرنا ہے، تو کائنڈلی اپنے لوگوں کو جو ہے وہ سمجھائیے، یہ نہ ہو کہ جس طرح 25 مئی کو منچلوں نے، سرفروں نے وہاں پہ درختوں کو آگ لگا دی، بلڈنگز کو آگ لگا دی، پھر جو ہے وہ ایجنسیوں کو جو ہے اپنا رول ادا کرنا پڑا۔ تو یہ اگر چیزیں ہوئیں تو پھر جو ہے اس میں آپ کسی ادارے کو جو ہے وہ ذمہ دار نہ ٹھہرائیے گا، پھر یہی سمجھ لیجئے گا کہ ہم خود جو ہے ان کو دعوت دے رہے ہیں، ہم خود ماشاء اللہ کا جو ہے وہ دروازہ جو ہے نا وہ کھول رہے ہیں، اس پہ نوک کر رہے ہیں۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جس پہ ہمیں بہت دھیان دینا چاہیے۔ پچھلے میں نے اپنے وی لاگس میں جو بات کی تھی، تو چلیں شکر الحمدللہ وہ عمران صاحب نے بھی خود تصدیق کی ہے بیک ڈور رابطوں کی، اور آج جو ہے وہ جو میں نے جس طرح کہا کہ 2 لیفٹیننٹ جنرلز جو ہیں انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بیک ڈور جو ہیں روابط جو ہیں وہ چل رہے تھے۔ یہی میں نے پہلے بھی اپنے وی لاگس میں کہا تھا کہ یہ تو جو ہے یہ اپریل کے مہینے سے باتیں جو ہیں شروع ہو گئی تھی بیک ڈور ڈپلومیسی کی۔ تو اب بھی میری ریکویسٹ یہی ہے ایون کہ عمران خان صاحب سے، کہ خدا را جو ہے یہ مذاکرات کر لیجئے، کوئی نہ کوئی حل نکالیے، اپنا نقطہ نظر جو ہے اگر آپ اتنے اسٹرانگ ہیں تو انہیں کنونس کیجیے، بجائے اس کے کہ ہم سڑکوں پہ یہ جو ہے جنگ لڑے۔ یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ ہمارے ملک کے لیے جو ہے بہت نقصان دہ ہوگا۔ تو جیسے میں نے عرض کی کہ دونوں تسلیم کر چکے ہیں بیک ڈور روابط کی، تو وہ سلسلے جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ دوسرا میں پھر بڑے زور کے ساتھ اپنی بات اپنا ایکسپریس کرنا چاہوں گا آپ لوگوں پہ کہ یہ جو کل کا لانگ مارچ ہے یہ کوئی حقیقی مارچ، آزادی مارچ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف اس تقرری کو رکوانے کے لیے ہے جس کا میں نے کل اپنے پچھلے وی لاگ میں ذکر کیا تھا۔ اگر یہ چیز نہ ہوتی یہ تقرری والی، تو شاید یہ لانگ مارچ جو ہے ابھی جو ہے جمعے کو اناؤنس ہوتا کہ ہم نے ہفتے 2 ہفتے بعد کرنا ہے، کیونکہ یہ جو ہے کنفرم عمران صاحب کے پاس اطلاع آ چکی تھی کہ یہ اناؤنس ہونے لگی ہے، تو اس کو رکوانے کے لیے وہ میدان میں آئے ہیں۔ تو اب آپ جو ہیں عوام بہترین جج ہیں، تو وہ ان باتوں پہ اندازہ لگا لیں کہ یہ سیاستدان جو ہیں یہ کیا آپ کی جنگ لڑ رہے ہیں یا اپنی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو کائنڈلی میری پھر ان سے بھی درخواست ہے اور عوام سے بھی درخواست ہے کہ کل آپ اگر اپنے جذبات کے ہاتھوں جانا چاہتے ہیں، اپنی افیلیشن کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، تو کائنڈلی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیجیے گا۔ لاشیں گرتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اور اگر لاشیں گر گئی تو پھر وہی لاشوں کی سیاست ہوگی۔ وہ تو اپنی تحریک چلائیں گے لیکن ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا، اور آپ کے ملک میں جو ہے نا وہ پھر ماشاء اللہ آ جانا ہے، اور اس کے لیے پھر ہمیں 10-15 سال جو ہے نا دوبارہ جدوجہد کرنی پڑنی ہے۔ تو کائنڈلی آج کا وی لاگ جو ہے میرا صرف اس حد تک ہے۔ فی امان اللہ۔